भैंस के सामने दूध रख दिया जाए तो भैंस दूध नहीं पिएगी, घास रख दिया जाए तो घास खा लेगी। फरमाने लगे जानवरों को इतनी तमीज है, उसको उसकी ग़िज़ा का इल्म है कि बिल्ली दूध पिएगी, घास नहीं खाएगी, भैंस घास खाएगा, दूध नहीं पिएगा। लेकिन ये इंसान भी ऐसा बन गया है, उन जानवरों से भी गया गुजरा कि हराम हलाल की कोई तमीज किए बगैर हर आया ऐसा वैसा सब कुछ हड़पने की कोशिश करते रहते हैं। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़ ज़ादित तक़वा वत्तक़ूनी या उलिल अलबाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम व मुकर्रम बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह के नेक बंदों, कुरान मजीद की आयत आप हजरात के सामने पढ़कर सुनाई गई है। उस आयत से मुतालिक और हमारे अकाबिरीन से मुतालिक तक़वे के बारे में चंद बातें अर्ज की जाएगी। हमारे अकाबिरीन के पास तक़वा कैसा था, वो लोग किस तरह अल्लाह से डरा करते थे, ये चंद बातें आप हजरात के सामने सच्चे वाक़यात की रोशनी में सुनाए जाएंगे। सबसे पहली बात, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं तज़व्वदू, क्या फरमाते हैं? तोशा तैयार कर लो। फ़इन्न खैरज़ ज़ादित तक़वा, सबसे बेहतरीन तोशा वो अल्लाह का डर है, वो परहेजगारी है, यानी अल्लाह से डरना है, तक़वा है। और आगे फरमा रहे हैं वत्तक़ूनी या उलिल अलबाब, ऐ अक्लमंदों अल्लाह से डरते रहा करो। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ये आयत फरमा रहे हैं। मुसलमानों के अंदर एक सबसे अजीम नेमत अगर कोई है तो वो है अल्लाह का डर। अल्लाह का डर जिसे नसीब हो जाता है उसके लिए जन्नत आसानी से मिल जाती है। अब तक़वा किसे कहते हैं, तक़वा क्या है? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं तक़वा ये है, समझाते हैं, कांटीदार रास्ता है, यानी आप जो रास्ते से जा रहे हैं उधर भी काटी है, इधर भी काटी है। अब आदमी को वहां से चलकर जाना है तो आदमी किस तरह अपने कपड़ों को समेटते हुए बचाते हुए जाता है ताकि मुझे कोई कांटा ना चुभ जाए, इसी तरह मुसलमान जिंदगी ऐसे गुजारना चाहिए कि गुनाह उसे ना चुभे, हराम में वो ना मुब्तला हो जाए, गीबत का गुनाह उसे ना लग जाए। इस तरह गुनाहों से बचते हुए, गुनाह के कांटों से बचते हुए चलना ये तक़वा है। जैसे वहां काटी से बचते हुए चल रहे थे, इस तरह मुसलमानों को चाहिए कि गुनाह से बचते हुए चलना चाहिए। और इसी तरह हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आंख का गुनाह, कान का गुनाह, हर अज़ू का गुनाह होता है, तो हर अज़ू को इस गुनाह के कांटे से बचाते हुए जाना चाहिए। दूसरी बात, तक़वा क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तक़वा क्या है? अल्लाह के मना करदा चीजों से बचना। अल्लाह ने शरीयत में जिन चीजों से रोका है, जिन चीजों को नहीं करने के लिए कहा है, उससे बचना। वो क्या क्या है? गीबत है, बदनजरी है, दूसरों की औरतों को देखना है, और गाने गाना है, गालियां देना है, और हराम कमाई करना है, और इसी तरह सूदी कारोबार करना है, और बहुत सारा हसद पालना है। ये सब गुनाह कबीरा है। फिल्में देखना है और नाच गाने गाना है और नाच गाने की महफिलें सजाना है, ये सब अल्लाह ने शरीयत में मना किया है, तो ये गुनाह कबीरा है। इससे आदमी जो बच जाता है वो मुत्तकी कहलाता है। उसके बाद सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया मुत्तकी किसे कहते हैं, मुत्तकी को मुत्तकी क्यों कहा जाता है? तो उस वक्त हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने यही फरमाया कि जो बंदा अल्लाह के मना किए गए चीजों से बचता है और अल्लाह का डर जिसके अंदर होता है, उसे मुत्तकी कहते हैं। उसके बाद
حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ تقوی اصل کیا ہے، تقوی کیا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا لوگوں کو، ہم کو، مجھے ایسا تقوی مل جائے جو گناہ سے بچائے، جو گندے کاموں سے بچائے، جو برے کاموں سے بچائے۔ پھر فرمایا لوگوں کو ایسا وقار مل جائے جو محرمات سے بچ جائے، یعنی ایسا تقوی مل جائے ہمیں کہ ہم گناہوں سے بچ جائیں، ایسا وقار مل جائے ہمیں کہ ہم لڑائیوں سے، جھگڑوں سے، گندے کاموں سے اور اسی طرح لغویاتی کاموں سے بچ جائیں۔ یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں۔ اس کے بعد ایک نیک سیرت بچے سے پوچھا گیا کہ دین کا خلاصہ کیا ہے، دین کی آبادی کیا ہے؟ تو اس بچے نے کہا، اس نیک سیرت عالم نے کہا کہ دین کی آبادی اور دین کا خلاصہ یہ ہے آدمی کو اللہ کا ڈر نصیب ہو جانا، تقوی والی زندگی مل جانا۔ اب دوسری بات، دین کی بربادی کیا ہے، یعنی دین کیسے برباد ہوتا ہے؟ اس نیک سیرت عالم دین نے فرمایا کہ آدمی کے اندر حرص پیدا ہو جانا، لالچی پیدا ہو جانا۔ جب آدمی کے اندر حرص اور لالچی پیدا ہو جاتی ہے تو پھر دین برباد ہو جاتا ہے، یعنی حرام میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جیسے زبان کو لالچ کی بیماری لگ گئی، اب وہ گالیاں بھی دے گا، غیبتیں بھی کرے گا، پورے گناہ کے کام کرے گا۔ پیٹ کو لالچ کی بیماری لگ گئی تو حلال حرام کی تمیز کے بغیر کھاتا رہے گا، یتیموں کا بھی کھائے گا، بیواؤں کا بھی کھائے گا اور غریبوں کا کھائے گا، سب کا کھائے گا۔ اس کے بعد کان کو لالچ کی بیماری لگ گئی تو وہ گانے سنے گا، غیبتیں سنے گا، سب سنتا رہے گا، حرام حلال کی کوئی تمیز نہیں رہے گی۔ اس طرح اس نے بچے نے کہا کہ دین کی بربادی یہ ہے کہ آدمی کے اندر حرص اور لالچ پیدا ہو جائے۔ جس عضو میں حرص اور لالچ پیدا ہو جاتی ہے وہ عضو جہنم تک پہنچا دیتا ہے۔ جیسے شرمگاہ کو لالچ کی بیماری لگ گئی تو اپنی بیوی کو چھوڑ کر ادھر ادھر جاتا رہے گا، اس کا انجام یہ ہوگا کہ جہنم میں چلے جائے گا۔ تو جس عضو کو حرص اور لالچ لگ جاتا ہے وہ عضو اس کو گناہ پر ابھارتا ہے، جس کا نتیجہ جہنمی بن جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک بڑے اللہ والے نے سمجھانے کے لیے حرام اور حلال کی تمیز بتلانے کے لیے مثال دے کر فرمایا کہ دیکھو جانوروں کو، بلی ہے دودھ پیے گی، بلی کے سامنے گھاس رکھ دیا جائے تو بلی گھاس نہیں کھائے گی، بکری کے سامنے گھاس رکھ دیا جائے تو بکری کھا لے گی، بھینس کے سامنے دودھ رکھ دیا جائے تو بھینس دودھ نہیں پیے گی، گھاس رکھ دیا جائے تو گھاس کھا لے گی۔ فرمانے لگے جانوروں کو اتنی تمیز ہے، اس کو اس کی غذا کا علم ہے کہ بلی دودھ پیے گی، گھاس نہیں کھائے گی، بھینس گھاس کھائے گا، دودھ نہیں پیے گا۔ لیکن یہ انسان بھی ایسا بن گیا ہے، ان جانوروں سے بھی گیا گزرا کہ حرام حلال کی کوئی تمیز کے بغیر ہر آیا ایسا ویسا سب کچھ ہڑپنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ اور ترمذی شریف میں ایک حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تقوی کیسا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بھوک کی شدت ہے، فاقہ ہے، پیٹ میں درد ہو رہا ہے بھوک کی وجہ سے، بستر پر ایک کھجور گرا تھا، کھجور ہاتھ میں لے لیے، منہ میں ڈالنے کی کوشش کی، لیکن خیال آیا کہ صدقے کا کھجور رہے گا، صدقہ تو میرے لیے حرام ہے، یعنی سید خاندان والوں کو صدقہ زکوٰۃ نہیں دیا جاتا۔ تو حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں روک دیا، کیونکہ یہ شاید صدقے کا ہو سکتا ہے کھجور، صدقہ میرے لیے حلال نہیں ہے، یہ کہہ کر وہیں رکھ دیے۔ اس کے بعد کیسا ان کا تقوی کا عالم تھا، بچوں کو بھی حرام چیزوں سے بچاتے تھے، بچے بلکہ نواسے۔ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے میں جا رہے تھے، راستے میں کھجور پڑا ہوا تھا تو حضرت حسن یا حسین نے اٹھا کر کھانے لگے، کھا بھی لیے، منہ میں ڈال لیے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر جب پڑی تو فوراً جیسا بچے کو کسی چیز کی برائی بتانے کے لیے تھوکو اس کو، ایک بول کے ایسا اشارہ کر کے تھوکنے لگاتے ہیں
اس طرح چھوٹے بچے کھجور منہ میں ڈال لینے کی وجہ سے راستے میں گرا ہوا، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ شاید کھجور صدقے کا ہو سکتا ہے، نیچے پڑا ہوا ہے، ہم کو اجازت نہیں ہے، ہم سید گھرانے سے تعلق رکھنے والے ہیں، ہمارے لیے حلال نہیں ہے، یہ کہہ کر اس بچے کو کھجور تھوکنے لگائے اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کھجور کھانے سے انکار گیا۔ یہ ہے تقوی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے، اور فرمایا آدمی مسلمان کامل مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ حرام سے بچے اور حلال چیزوں میں بھی احتیاط برتے۔ اسی لیے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں آدمی کا کامل تقوی اسی وقت ہوگا جب وہ حرام سے تو بچنا ہی ہے اور حلال میں بھی وہ احتیاط کرنے لگ جائے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ حلال میں اتنی جرات پیدا ہو جائے کہ حلال استعمال کرتا کرتا یہ بھی چلتا وہ بھی چلتا یہ بھی چلتا، اس طرح کہتے کہتے حرام میں دوڑنے نہ لگ جائے۔ اس طرح بچنے کی اور تقوی اختیار کرنے کی حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے تاکید فرمائی ہے۔ اسی تقاری شریف کی حدیث ہے 6 دن یا تقریباً 3 دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ کھائے نہیں تھے، فاقہ چل رہا تھا، غلام سامنے موجود ہے، دیکھا کہ حضرت ابو بکر صدیق 3 دن سے کچھ نہیں کھائے ہیں، کچھ تو لا کر ان کو دے دیں گے، تو یہ سوچ کر وہ گیا، جا کر دودھ کا پیالہ لایا اور لا کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دینے لگے، تو فوراً حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پی لیے۔ پینے کے بعد اس غلام نے کہا حضرت آپ ہر مرتبہ آپ کو کچھ چیز دی جاتی تو آپ پہلے پوچھتے کہاں سے لائے، کس کا دیا ہوا ہے، لیکن کیا بات ہے آج آپ کچھ نہیں پوچھے، دیتے ہی فوراً پی لیے ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اچھا بتاؤ کہاں کا دودھ ہے، کس کا دودھ ہے؟ تو اس وقت اس بندے نے کہا حضرت اصل بات یہ ہے میں جب مسلمان نہیں بنا تھا تو میں تعویذ گنڈوں کا کام کرتا تھا، یعنی اگر کوئی بیمار ہے تو تعویذ وغیرہ لکھ کر دیتا تھا، گنڈوں منتر وغیرہ پڑھ کر اس کو علاج کرتا تھا۔ اس وقت جب میں اس کا علاج کیا تو اسے شفا مل گئی، اس نے پیسے مجھے دینے تھے لیکن پیسہ نہیں دیا، اب وہ دن گزر گئے، اب میں مسلمان ہو گیا ہوں، اب وہ لا کر مجھے پیسے دیا تو میں وہ پیسوں سے آپ کو دودھ لا کر دیا ہوں۔ یہ بات جب سننا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً غصے میں آ گئے اور کہا تعویذ گنڈوں کا کام تو یا غیر کچھ خفیہ کلمات پڑھ کر وہ علاج وغیرہ کرتے تھے، یہ تو اسلام میں جائز نہیں ہے، یہ اب الٹی کرنے کے لیے حلق میں انگلیاں ڈال رہے ہیں تو بھی الٹی نہیں ہو رہی ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پانی پینا شروع کیے، اتنا پانی پی لیے کہ پیٹ بھر گیا، اب حلق میں انگلی ڈال کر الٹی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو الٹی آنے لگی اور چہرہ بدل گیا، متغیر ہو گیا، لال ہو گیا۔ تو لوگوں نے کہا، خادم نے کہا حضرت اتنی تکلیف کیا، اتنا پرہیزگاری کیوں، اتنا تقویٰ کیوں؟ تو اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں واللہ اگر مجھے وہ حرام کا دودھ جو میں پیا ہوں اس کو نکالنے کے خاطر ایسا ہوتا کہ آخری گھونٹ نکلتا اور میری جان بھی نکل جاتی تو اس وقت تک بھی میں کوشش کر کے وہ دودھ میرے پیٹ سے نکال دیتا۔ یہ تقوی کا عالم تھا جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی زندگی میں کیے ہیں۔ اس کے بعد حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت بڑے صحابی ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے یہ خطیب و حاضل امہ، یعنی ان کو لقب ملا ہے کہ یہ بڑے خطیب ہیں۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ وہ جاتے ہوئے اپنا اونٹ تھا جسے وہ پال رہے تھے، اونٹ کے کان میں جا کر کہنے لگے دیکھو میں پوری زندگی میں کبھی بھی تجھ پر تیری طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا ہوں، میں پوری زندگی میں تجھ پر تیری طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا ہوں، اب تو قیامت میں اللہ کے سامنے میری شکایت نہیں کر سکے گا کیونکہ میں نے تجھے کوئی تکلیف نہیں دی ہے۔ یہ کہہ کر وہاں سے گزرنے لگے۔ واقعہ ہے کہ ابھی گزرے شام ہونے تک حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ جو صحابی ہیں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو کتابوں میں لکھا ہے
وہ لوگ ایسا تقوی اختیار کرتے تھے جیتے جی انسانوں کے حقوق، انسانوں سے صلح صفائی تو دور کی بات، حتیٰ کہ اپنے پاس پالنے والے جانور سے بھی وہ صلح صفائی کر کے انتقال کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ یہ تقوی کا عالم حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ اس کے بعد بخاری شریف جو لکھنے والے ہیں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد ماجد محدث اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جب ان کے وہ انتقال کا وقت آیا تو اپنے بیٹے کی تربیت کے سلسلے میں لوگوں سے کہا، سنو میں اپنی زندگی میں کبھی حرام کا پیسہ نہیں لیا ہوں، کبھی حرام کی کمائی نہیں کی ہوں، تو آپ کو وصیت ہے میرے انتقال کے بعد میرے بچے کی پرورش میں 1 روپیہ بھی حرام کا نہیں لگانا۔ اس طرح اس باپ کی وصیت تھی۔ اس کے بعد چلتے چلتے جب بچہ پیدا ہوا، حرام سے بچا کر حلال کے پیسے سے جب بچے کی تربیت اور پرورش کی تو پورے زمانے کو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ملے۔ قرآن کے بعد حدیث کا درجہ رکھتی ہے وہ کتاب، اور قرآن کے بعد اگر صحیح کتاب پوری علماء کا، پوری دنیا والوں کا اتفاق ہے حدیث شریف میں، بخاری شریف وہ ایسی کتاب ہے جو قرآن کے بعد صحیح کتاب اگر کسی کو کہا جائے تو بخاری شریف کو کہا جاتا ہے۔ کیا معلوم ہوا؟ والدین نے جب حرام سے بچ کر حلال روزی کا اہتمام کیا تو اللہ نے اپنی نسل میں قوم کے حکمران پیدا کیے، محدث اور اکابرین کو پیدا فرمایا۔ اس کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ میں سے ہر ایک جانتے ہیں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، بہت بڑے امام ہیں، انہی کے مسائل پر ہم چلتے ہیں۔ اس سے کہا جب ایک تھان تم بیچنے لگو تو گراہک کو، کسٹمر کو پہلے بتا دینا کہ یہ تھان میں ڈیمیج ہے، اب وہ لینا چاہے تو دے دو ورنہ پھر رکھ لو، یہ کہہ کر بیچنا۔ تو اس وقت وہ پارٹنر نے بولنا بھول گیا، یعنی یاد نہیں رہا، ایسے ہی بیچ دیا۔ تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دکان کو آئے، آ کر دیکھا کہ وہ تھان موجود نہیں ہے، پوچھا اپنے پارٹنر سے کہاں ہے تھان، تو کہنے لگے کہ بیچ دیا ہوں۔ اچھا آپ ڈیمیج ہے بول کر بتا کر بیچے نہ ایسے بیچ دیے؟ تو اس نے کہا حضرت میں بھول گیا تھا، میرے ذہن میں بات یاد نہیں رہی، معافی چاہتا ہوں۔ تو اس وقت حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ وہ تھان کے پیسے جتنے بھی آئے تھے پورے پیسے صدقہ کر دیے۔ اس دور کے وہ پیسے 20,000 درہم تھے۔ کیا فرمایا؟ حرام کا مال ہمیں نہیں چاہیے، یہ کہہ کر 20,000 درہم اسی وقت پورے تھان کے پیسے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے صدقہ کر دیا، اور اپنے پارٹنر سے کہا مجھے حلال کمائی میں تمیز کرنے کی اور حلال پہنچانے کا ذرا بھی خیال نہیں رہا، اب تیری اور میری پارٹنرشپ نہیں چلے گی، یہ کہہ کر اس کو وہاں سے ہٹا دیا، پارٹنرشپ سے نکال دیا۔ اس طرح تقوی کا عالم حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ باہر کھڑے ہوئے تھے، شدید دھوپ تھی، گرمی سے پسینہ ٹپک رہا ہے، لوگوں نے کہا حضرت سایہ وہاں پر ہے، جا کر سائے میں ٹھہر جاؤ۔ تو اس وقت حضرت نے کہا نہیں، یہ جس دیوار کا سایہ ہے اس دیوار والا قرضدار ہے، مجھ سے قرض لیا ہوا ہے، اگر میں وہاں سے سائے سے فائدہ اٹھا لوں گا تو پھر ایسا ہوگا کہ میں میرے قرضدار سے فائدہ اٹھا چکا ہوں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کل دین جر نفعا فهو ربا، قرضدار سے رتی برابر بھی فائدہ اٹھانا یہ سود ہے، یہ حرام ہے، ناجائز ہے۔ اس طرح تقوی وہ اختیار کرتے تھے، جس کو پیسہ دیے ہیں قرض کے طور پر اس کے گھر کا سایہ کا فائدہ بھی وہ اٹھانا نہیں چاہتے تھے۔ اور ہمارا مزاج رہن پر گھر نہیں بلکہ ایکم پر گھر میں رہتے ہیں، حرام ہے، ناجائز ہے۔ وہاں اللہ والوں کا تقوی یہ تھا کہ قرض دیے والے کے گھر کے سائے تلے بھی رہنا گوارا نہیں کرتے تھے، اور ہم 2 لاکھ 3 لاکھ 10 12 لاکھ کیا دے دیے، بغیر کرایہ دیے ہوئے گھر میں رہتے ہیں، جو کہ حرام ہے، 24 گھنٹے حرام گزرے گا۔ اس کے بعد حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اخلاق تو دیکھیے، کیسا تقوی، کیسے اخلاق۔ ایک جگہ قرض دیے حضرت، جا کر تاریخ آ گئی قرض وصول کرنے کی، گھر کے پاس گئے، جا کر آنے سے پہلے پیر پر نظر پڑی، حضرت کے پیر میں دیکھا کہ گندگی لگی ہوئی ہے، تو حضرت نے پیر کو زور سے جھاڑا، ایسا جھٹکتے ہی پیر کی گندگی اڑ کر اس کے دیوار پر پڑ گئی۔ جو مقروض ہے
जिसके जिम्मे खर्च है हजरत का, उसकी दीवार पर गंदगी पड़ गई। अब हजरत साफ करना चाह रहे थे, लेकिन उस दौर की दीवारें सीमेंट की नहीं थी, मट्टी की थी। पानी डालकर साफ करूंगा तो मट्टी झड़ जाएगी, दीवार खराब हो जाएगी। डाले बगैर छोड़ दूंगा तो दीवार पर गंदगी पड़ी हुई है, गंदगी फैली रहेगी, ये भी नुकसान है, वैसा भी नुकसान है। तो जब अंदर से आदमी बाहर आया, आकर हजरत को देखते ही माफी मांगने लगा, हजरत तारीख तो आ गई है पैसे देने की, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है, क्या करूं, 2 दिन की मोहलत दे दीजिए, मैं पैसे दे दूंगा। तो उस वक्त हजरत फरमाते हैं, नहीं नहीं नहीं, माफी तुझे नहीं, माफी मुझे मांगना है। मैं आकर खड़ा हुआ था, पैर में गंदगी लगी हुई थी, मैं झड़का तो वो गंदगी तेरे दीवार पर पड़ गई। मैं पोंछने की, धोने की कोशिश किया, लेकिन सोचा पानी डालकर धोऊंगा, पोंछूंगा, साफ करूंगा तो तेरी दीवार नुकसान होगी, और ऐसे ही छोड़ दूंगा तो गंदगी तेरी दीवार पर लगी रहेगी। तो एक काम ऐसा कर, तो जो मुझे कर्ज देना है वो मुझे कर्ज मत दे, मैं माफ कर देता हूँ। वो यहूदी था। जब अल्लाह के नेक बंदे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के अखलाक को देखा तो उसी वक्त कलमा पढ़ के मुसलमान बन गया। ये अखलाक थे हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के। एक मर्तबा हजरत को मालूम हुआ कूफा में चोरी की बकरी आ गई है, यानी दूसरे शहरों से चोरी करके लोग बकरियां यहाँ कर लाकर बेच रहे हैं और वो लोग गोश्त काट कर खा रहे हैं। जब ये बात मालूम हुई तो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जाकर बकरियां बेचने वाले से पूछा, बकरी कितने साल तक जिंदा रहती? उसने बताया कि 7 साल तक जिंदा रहती। हजरत ने वादा कर लिया कि अब मैं 7 साल तक बकरी का गोश्त नहीं खाऊंगा, क्योंकि चोरी की बकरी कहीं ऐसा ना हो कि वो कटकर मेरे घर में आ जाए और मैं उसको बगैर तहकीक करके खा लो। इस तरह वो तकवा इख्तियार करते थे। उसके बाद इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और भी बहुत सारे वाकयात हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के वाकयात हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को कौनी दुनिया के हुक्मरान है, सल्तनत के हाकिम है। उनके पास एक मर्तबा मुश्क हदिये में आई और ये बात आई कि मुसलमानों के अंदर तकसीम कर देना। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने मुसलमानों के लिए मुश्क आई है तकसीम करने के खातिर, तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला तकसीम करने के लिए खादिम को बुला रहे थे। तो बीवी अंदर से आई, उसने कहा मैं बांट देती हूँ, मैं डब्बियों में डालकर तकसीम कर देती हूँ। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने अपनी बीवी को मना कर दिया, रोक दिया, नहीं नहीं ये मुसलमानों का माल है, उसको हम जिम्मेदारी दे देंगे, वो तकसीम कर लेगा। तो ठीक है, चले गए। बाद में हजरत उमर रजी अल्लाह तआला से बीवी ने पूछा, देखो ये लोगों का, मुसलमानों का माल है, मुझे तो सिर्फ डब्बियों में डालने का काम है, वो भी डब्बी में डाल रहा है, मैं भी डब्बी में डाल रही हूँ, फिर मुझे क्यों आपने रोका और उसको वो जिम्मेदारी क्यों सौंपी? तो उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, खुशबू का फायदा क्या है? खुशबू से फायदा उठाने का मतलब यह है उसकी खुशबू सूंघना। अगर आप डब्बियों में डाल रही है, उस मुश्क की खुशबू तुम सूंघोगी तो तुम उस खुशबू से फायदा उठा लेगी। यानी खुशबू से क्या फायदा उठाना होता है? अत्तर को पिएंगे नहीं, खाएंगे नहीं, बल्कि खुशबू सुनेंगे। और ये जो खुशबू आई है लोगों में तकसीम करने के लिए है, हमारे लिए नहीं है। तो इस वास्ते मैं नहीं चाहता कि ये खुशबू से तुम फायदा उठाएं, ये कहकर दूसरों को जिम्मेदारी सौंप देकर वो वहां पर तकसीम करने को लगा दिया है। इस तरह का हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का तकवा रहा। और इसके बाद इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह अपने दौर के बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, उनके बारे में आता है हजरत इमाम अहमद बिन हंबल के जमाने में बिश्र हाफी रहमतुल्लाह अलैह, आप में से कई मर्तबा उनके वाकया सुने होंगे। पहले शराबी थे, शराब के पक्के आदी थे, रास्ते से गुजर रहे थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का एक टुकड़ा दिखा, नजर पड़ी तो शराबी नशे के हालत में उस टुकड़े को उठाकर ऊपर रख दिया। अल्लाह का नाम है, एहतराम करना है, अदब का तकाजा है, नशे की हालत में एहतराम किया। तो उस दौर में दूसरे जो अल्लाह के बड़े नेक बंदे थे, उनके ख्वाब में हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और कहा कि बिश्र हाफी को सुनाओ कि अल्लाह ने उनको विलायत अता कर दी है। ये सुनाने के लिए गए, बिश्र हाफी को तलाश किया तो शराब खाने में बैठकर शराब पी रहे थे। जाकर कहा उस आदमी को बुलाइए, अल्लाह की तरफ से पैगाम आया है। तो जब अल्लाह का नाम सुने तो फौरन अपना प्याला छोड़कर भाग कर आए। तो फरमाने लगे कि अल्लाह ने
आपको अपने नाम का अदब करने के खातिर अल्लाह ने आपको अपना दोस्त बना लिया और अपनी विलायत अता कर दी है। ये कहकर जब बशारत सुनाए तो वो बेचैन हो गए, तड़पने लगे, रोने लगे और उसी वक्त शराब से तौबा किए और पूरी जिंदगी बगैर चप्पल पहने गुजारे, ऐसा सोचकर कि जिस जगह में पैर रख रहा हो वहां किसी अल्लाह वाले का पैर ना पड़ा हुआ हो, ये समझकर पूरी जिंदगी गुजारे। उनके दौर में एक औरत थी, वो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दूसरे इमाम हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के पास एक मसला पूछने के लिए आई। वो क्या था मसला? उस दौर में बूढ़ी औरतें बुट्टियां बुनकर पैसे कमाते थे, कपड़े बुनने का उनका काम था, कपड़े बुट्टियां बनाना, बुनना, कपड़ा सूतना, उसके बाद बेचना, पैसा कमाना। वो आकर मसला पूछने लगी, मैं आकर कपड़ा सूत रही थी यानी कपड़ा बुन रही थी, उस वक्त बादशाह का एक लश्कर जा रहा था, उस लश्कर में उस लश्कर की रोशनी से मैंने फायदा उठा लिया और इतना कपड़ा मैंने बुन लिया। अब क्या ये उस बादशाह के लश्कर की रोशनी से फायदा उठाकर मैं जो बूंदी हूं वो कपड़ा मेरे लिए जायज है नहीं जायज है? ये मसला पूछने के लिए आई। तो उस वक्त हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा नहीं जायज, हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा नहीं जायज नहीं है, क्योंकि बादशाह का करंट यानी बादशाह की लाइट आप बगैर इजाजत के इस्तेमाल किए हैं। कैसे? रास्ते में जा रहा था काफिला, रोशनी मिली तो कुछ कपड़ा बुन लिए, सिर्फ इतना ही कहा, इतना ही किया, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि नहीं हराम है। तो बेटे आए हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के, बेटे ने कहा क्यों नाजायज है, क्यों हराम है? जायज है इस तरह करना, क्या मसला है? तो उस वक्त हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जाओ जाकर तलाश करो कौन है वो औरत। जाकर तलाश करे तो वो औरत बिश्र हाफी रहमतुल्लाह अलैह। इतने बड़े अल्लाह वालों के घरों में तो इन चीजों से भी बचना चाहिए। अब एक औरत का एक छोटा बारीक मसला और इसका तकवा इतना है, तो आप बताइए उनके घर का क्या आलम होगा, ये बताएं। और इस वास्ते वो बात उनसे कही है। उसके बाद इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का एक दूसरा वाकया, घर में बैठे हुए थे, रोटियां खाने की उनको आदत थी, रोटी बगैर तेल के खाते थे, सूखी हुई रोटी जिसे आमतौर पर फुल्का कहते हैं। एक मर्तबा उनकी बांदी, उनकी खादिमा तेल वाली रोटी लाई सामने, तेल लगाकर बहुत लजीज मजेदार बनाकर हजरत की निगाह पड़ी तेल वाली रोटी पर। पूछा, हर दफा तो आप सूखी रोटी लाते हैं, इस दफा आपने ये तेल लगाकर मजेदार शानदार रोटी बनाकर लाए, कहां से लाए, कौन दिए तेल? घर में तो तेल मौजूद नहीं है। तो उस वक्त वो खादिमा कहती है, आपका बेटा सालेह, जिसका नाम है सालेह का मतलब है नेक, उसके घर से तेल आया तो उस तेल से मैं रोटी बनाकर आपके पास लाई हूं। तो उस वक्त हजरत ने कहा, मेरा बेटा जॉब क्या करता है? गवर्नमेंट मुलाजिम है, यानी सरकारी जॉब है। अब वहां जो गवर्नर रहता है वो रिश्वत भी ले लेते हैं, काम पूरा करने के लिए रिश्वत देना ही पड़ता है और वो लोग लेते भी हैं। तो मेरे बेटे की कमाई डाउटफुल की कमाई है, डाउट है, लेता है या नहीं लेता मालूम नहीं है, डाउट की कमाई है। मेरा बेटा जब गवर्नर बन गया, सरकारी मुलाजिम बन गया, तो मैं अपने बेटे की कमाई का कुछ हिस्सा नहीं खा रहा हूं, चुनांचे ये रोटी मुझे नहीं चाहिए, ये रोटी रख दीजिए, किसी गरीब को दे दीजिए। और गरीब को भी ये बताकर देना, ये रोटी में आटा इमाम अहमद बिन हंबल का है और रोटी में जो लगा हुआ तेल है ये उनके बेटे सालेह का है, और सालेह की जो कमाई है वो डाउटफुल कमाई है। ये बात पहले बताना, बाद में फकीर को देना। किताबों में लिखा है, वल्लाह कोई फकीर उस रोटी को लेने के लिए नहीं तैयार था। फकीरों का भी वो तकवा था कि इस तरह हराम की रोटी यानी हराम का लगा हुआ या डाउटफुल कमाई वो भी नहीं लेते थे। हत्ता की किताब में लिखा है, आखिरकार रोटी सूख गई, सूख जाने के बाद वो रोटी कबूतरों को बाहर डाल दिया गया परिंदों खाने के लिए। इस तरह तकवा उस दौर के फकीरों में भी रहा करता था। तो अब बताइए अल्लाह वालों के पास कितना तकवा रहेगा। उसके बाद आखिरी वाकया बताकर अपनी बात को खत्म कर लेते हैं। हमारे माजी करीब के बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, बहुत बड़े फकीह हैं, हजरत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह। उनके बारे में आता है, एक मर्तबा उनको सहारनपुर से कानपुर जाना था।
सफर में लगेज ले जाना था, गन्ने वगैरह। उन्होंने आमतौर पर लगेज जब ले जाया जाता है तो तोल कर ले जाया जाता है ताकि ज्यादा ना ले जाए, ज्यादा अगर है तो टिकट कटवा लेना चाहिए, टिकट के बगैर नहीं जाना चाहिए, उसकी फीस वगैरह देना पड़ेगा। तो लगेज के पैसे देने के लिए जब टीटी मास्टर के पास गए तो टीटी मास्टर ने कहा, हजरत को जानता था, बड़े आलिम हैं, बड़े अल्लाह वाले हैं, तो उस टीटी मास्टर ने कहा, नहीं कोई जरूरत नहीं है टिकट लेने के खातिर, इतना तो चलता है, आप चले जाइए, कोई मसला नहीं है। तो उस हजरत अल्लाह के नेक बंदे हजरत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि दरमियान में दूसरे पोस्ट में दूसरा टीटी वाला बदलता है, उसे मैं क्या बताऊं। तो उस वक्त उसने कहा, टीटी मास्टर ने, आगे आने वाले टीटी वाले को भी मैं बता दूंगा कि आपसे कोई पैसा ना ले, आप चले जाइए इत्मीनान से। उसके बाद हजरत ने कहा, मेरा सफर तो और आगे है। तो उसने कहा टीटी वाले ने, हम कानपुर के टीटी मास्टर तक भी पहुंचा देंगे कि तुम्हारे से कोई पैसा ना ले, आप चले जाइए। तो उस वक्त हजरत ने कहा, नहीं मेरा सफर तो और आगे है। तो पूछने लगा, आपको तो कानपुर जाना है और ट्रेन भी कानपुर तक ही जाएगी, और आपका सफर और आगे कहां जाना है। तो हजरत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मेरा सफर आखिरत तक है। अगर आप दुनिया में तो सिफारिश कर देंगे, दुनिया में तो आप इस टीटी से उस टीटी वाले से बात कर लेंगे, अगर आखिरत में फरिश्ते पकड़ लेंगे, अल्लाह हिसाब लेने लग जाए, तुमने कानून से ज्यादा लगेज ले जा रहे थे और टिकट भी नहीं कटवाई, तो उस वक्त मेरा सिफारिशी कौन बनेगा, वहां अल्लाह के सामने मेरा दोस्त कौन बनेगा, कौन सिफारिश करेगा। ये बात जब अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा तो उस टीटी मास्टर ने परेशान हुआ। ये अल्लाह वालों का तकवा था। इसलिए बुजुर्गों, तकवे वाली जिंदगी से ही नजात है। आधी इंच की गोली डॉक्टर से पूछे बगैर खाते हैं, अगर खा लेंगे तो इन्फेक्शन हो जाएगा, इसलिए पहले पूछते हैं बाद में खाते हैं। इसी तरह पेट में जो लुकमा डालते हैं, मुफ्ती साहब से, मौलवी साहब से पूछे बगैर, हलाल हराम की तमीज के बगैर अगर खाएंगे तो वो अल्लाह ताला जन्नत नहीं अता करेगा। आधी इंच की गोली इन्फेक्शन करेगी तो मौत आएगी, खबर में जाएंगे। गलत लुकमा पेट में डाल लेंगे, हराम लुकमा पेट में चले जाएगा तो खबर तक नहीं बल्कि जहन्नम में जाना पड़ेगा। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो जिस्म हराम लुकमे से पला हो, जिस जिस्म में, जिस पेट में हराम के पैसे गए हो, वो जिस्म जन्नत में जाने के लायक नहीं होगा जब तक वो जहन्नम में जाकर उसकी धुलाई ना हुई हो। तो इस वास्ते हम लोगों को तकवा इख्तियार करना है, अल्लाह से डरना चाहिए। अल्लाह के डर से अलावा कोई और दूसरा डर नहीं है। सीसीटीवी के कैमरे, हुकूमत के दबाव, ये सब तो दूर की बात है। जब आदमी को अल्लाह का डर नसीब हो जाएगा तो भी तन्हाइयों में भी बचने लग जाएगा। बीवी के रहते हुए गैर औरतों को निकाह क्यों नहीं डाल रहा है? साला नहीं देख रहा है, ससुरा देख रहा है इसलिए नहीं, बल्कि उसके दिल में अल्लाह का डर है, जिसकी वजह से अपनी नजरों की हिफाजत, अपनी कमाई में वो हलाल हराम का तमीज करना। इसलिए अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको तकवे वाली जिंदगी अता फरमाए। याद रख लेना चाहिए, उन अकाबिरीन का तकवा इतना था, वो अब नहीं है, मर चुके हैं, फिर भी वो लोगों के दरमियान जिंदा है। हम अपनी बदअमलियों की वजह से जीते जी मर चुके हैं। इस वजह से तकवे वाली जिंदगी जब इख्तियार करेंगे, हम गुजर जाएंगे तो हमारी बाद में आने वाली नस्ल हमें याद रखेगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।